अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुशामदीद। ईरान इसराइल जंग का आज 10वां दिन है और आज भी ईरान की जानिब से खलीजी ममालिक पर हमले जारी हैं और अमेरिका और इसराइल को एक मरतबा फिर दो टोक पैगाम दिया गया कि हम डटे रहेंगे, हम झुकेंगे नहीं। और आज के दिन की जो सबसे बड़ी खबर है कि नए सुप्रीम कमांडर का भी इंतखाब कर लिया गया है और नए सुप्रीम कमांडर को टारगेट करने के लिए अमेरिका ने क्या किया है और इस हवाले से कहा जा रहा है कि अगले 24 से 48 घंटों में नए सुप्रीम कमांडर को भी शहीद कर दिया जाएगा। ईरान की इसमें एक बड़ी सरप्राइज एंट्री हुई है, वो भी मैं आपको तफसील के साथ बताता हूं। और ईरान की जानिब से जो वो कहते हैं कि कार्रवाई का आगाज हुआ है, उस लिहाज से हम कह सकते हैं कि ये जंग और ज़्यादा खतरनाक हो जाएगी। मौजूदा हालात में इस जंग की वजह से पूरी दुनिया में एक न सिर्फ तवानाई का बहरान पैदा होने जा रहा है बल्कि काफ़ी हद तक बहरान पैदा हो चुका है। तेल की कीमतों में होशुबा इजाफा हो रहा है। सारी सूरत हाल पर अभी मैं तफसील से आपसे बात करता हूँ, लेकिन ज़रा पाकिस्तान की सिचुएशन में आपके सामने रख दूँ। इस वक्त राइट नाउ पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से एक बड़ा ज़बरदस्त ऑपरेशन ज़र्ब लिल हक जो जारी और सारी है, वो अफगानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ इलाकों तक फैलते हुए तकरीबन 75% अफगानिस्तान में मुख्तलिफ मुकामात पर दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करा। राइट नाउ जो हमारे फुटप्रिंट्स हैं हमारे सोल्जर्स के, वो अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं। अफगानिस्तान के अंदर से पाकिस्तान के कब्जे की मुख्तलिफ फुटेजेस भी आ रही हैं और इसी सारे मंजरनामे में आप देखिए कि ये ऑपरेशन भी एक किस्म का ईरान इसराइल जंग की तरह इसराइल और अमेरिका का भारत के ज़रिए और अफगानिस्तान के ज़रिए पाकिस्तान के खिलाफ लॉन्च किया गया है। और अब ज़रा गौर कीजिएगा इस सारी सूरत हाल पर कि राइट नाउ पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसी आलमी जंग लड़ रहा है जिसके ताने बाने अगेन उसी आलमी दहशतगर्दी से मिल रहे हैं जो कि अमेरिका और इसराइल और भारत ने बर्पा की हुई है। राइट नाउ सिचुएशन ये है कि एक आला सतह का इजलास जारी है जिसके अंदर दाखिली और खारजी जो भी महाज है उस हवाले से बात हो रही है। और पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त राइट नाउ पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं या पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट के हवाले से ज़रा ढके हुए किरदार थे, खुलकर सामने आ गए। ख़ासतौर पर इसी ईरान इसराइल जंग में आयतुल्ला खामनेई की शहादत की आड़ में जो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की जो लिबादा ओढ़ के मजलिस इंतशारुल मुस्लिमीन है, ये बेसिकली मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन नहीं, मजलिस इंतशारुल मुस्लिमीन और दूसरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंतशार, इन दोनों ने मिलकर जो गिलगित बल्तिस्तान में तबाही मचाई है और जिस तरीके से इन्होंने दंगा फसाद और खून खराबा बर्पा करने के लिए हालात को ख़राब करने के लिए जो इन्होंने वहाँ इंतशार और उधम मचाया है, वो आज मैं समझता हूँ कि उस पर बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाना चाहिए। अफसार अलम साहब ने इस सिलसिले में जो रिपोर्ट बताई है, जो उन्होंने खबर दी है, वो खबर यकीनन हिला देने वाली है, दहला देने वाली है, क्योंकि उसमें पाकिस्तान की फौजी जवानों को जिंदा जलाने की इन लोगों ने साजिश की, इन लोगों ने कोशिश की और अमन को ख़राब करने के लिए इन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगाया। तो आज जितना खुलकर पाकिस्तान की मुखालफत में ये इंतशारी टोला अपने इस लिबादे में सामने आया है, वो मैं समझता हूँ कि माजी में शायद उसकी मिसाल नहीं मिलती, या शायद बहुत सारी मिसालें मिलती हैं। आप ये देखिए कि इस वक्त राइट ना वो तमाम ताबूती कुव्वतें, तमाम इसराइली लॉबिस्ट और तमाम वो पीछे जो भी पाकिस्तान मुखालिफ डॉक्ट्राइन्स हैं, अलायंस हैं, वो सारे इस वक्त इसी इंतशारी टोले के साथ, जो कि मजलिस इंतशारुल मुस्लिमीन की सूरत में और तहरीक इंतशार की सूरत में पाकिस्तान के अंदर बरसरे इंतशार के लिए पेकार हैं, वो आज उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। तो मकसद यहाँ पर ये है कि पाकिस्तान इस वक्त जो जंग लड़ रहा है वो एक आलमी अमन की जंग है और इसी आलमी अमन की जंग लड़ते हुए पाकिस्तान एक बड़ी भरपूर सफारतकारी ईरान इसराइल जंग में भी कर रहा है। हुकूमत मुस्लिमा के इत्तेहाद के लिए, उसकी यकजहती के लिए बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा कर रहा है और इस सिलसिले में हमारे फील्ड मार्शल और हमारी गवर्नमेंट की जानिब से बड़ा ज़बरदस्त बैकडोर डिप्लोमेसी और सफारतकारी जारी है। अब आ जाए जी ज़रा मौजूदा इस ईरान इसराइल जंग की सूरत हाल और नए सुप्रीम लीडर पर। तो पहली बात यहाँ पर यह है कि नए सुप्रीम लीडर जो कि दूसरे बेटे हैं आयतुल्ला खामनेई साहब के, इससे पहले जो उनके साहबजादे थे वो भी शहीद हो गए थे और अब जो इनकी मजलिस शूरा है ईरान की, उन्होंने मुत्तफ़िक़ा तौर पर इनका इंतखाब किया है और आवाम से अपील की है कि जनाब इन्हें एज ए सुप्रीम लीडर माना जाए। अच्छा, जिस वक्त खामनेई पर हमला हुआ था उस वक्त ये मौजूद नहीं थे, लेकिन अब जो सबसे बड़ा चैलेंज है ज़रा मैं वो आपको बता दूं, क्योंकि नए सुप्रीम लीडर को टारगेट करने और उन्हें वो कहते हैं कि कत्ल करने के हवाले से अमेरिका ऐलान कर चुका है और अमेरिका ने बाकायदा धमकी भी दे दी है। अब मज़ेदार बात जहाँ पर यह है कि इससे पहले भी अमेरिका की जानिब से जितनी भी कार्रवाइयाँ की गई हैं जिसमें इनके सदर मारे गए या इनके आर्मी चीफ मारे गए, इनके वज़ीर दिफा मारे गए, इनकी टॉप ब्रास मारी गई और यहाँ तक के खामनेई मारे गए,
اس سلسلے میں امریکہ نے کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں کی، انہوں نے کہہ کر حملہ کیا اور کہہ کر انہوں نے مارا. وہ کہتے ہیں گھر کے اندر گھس کے کہہ کر ٹارگٹ کلنگ کی. اب یہ جو ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ ہے، اس بات کو ذرا غور کیجئے گا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ اندر سے کون ہے جو خبریں دے رہا ہے امریکہ کو، اندر سے کون ہے جو جی پی ایس لگاتا ہے، اندر سے کون ہے جو سگنلز دیتا ہے، اندر سے کون ہے جو پن لوکیشن فراہم کر رہا ہے امریکہ اور اسرائیل کو، جس کی وجہ سے جتنے بھی میزائل ہوتے ہیں وہ اٹیک کرتے ہیں اور ہٹ کرتے ہیں این اس جگہ پر، ادھر ادھر تباہی مچانے کی بجائے این اس ٹارگٹ پر جو مارا جانا یا جس کو ٹارگٹ کیا جانا مقصود ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے موجودہ حالات میں ایران کے لیے بڑا ضروری ہو گیا ہے کہ وہ اپنے اندر ٹاپ براس میں پھیلے اس وہ کہتے ہیں کہ غداروں کے ٹولے کو پکڑیں جو اتنا انفلوئنشل ہے کہ وہ ان کے ان حساس ترین مقامات پر موجود رہتا ہے اور انہیں شک بھی نہیں ہوتا یا کیا ماجرا اور معاملہ. تو لہٰذا اس وقت رائٹ ناؤ نئے ایران کے سپریم لیڈر کو اگر سب سے بڑا کسی سے خطرہ ہے تو وہ اندر کے ان غداروں سے ہے، اور یہ جو جاسوسوں کا نیٹ ورک پھیلایا گیا، اور یہ جاسوسوں کا نیٹ ورک ایران کے ماضی کے سب سے اچھے دوست، ان کے جگری یار اس بھارت نے کیا ہے. ہم جب ایران کو سمجھاتے تھے، بتاتے تھے کہ یہ رانگ نمبر ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ ایران نے بھی ماضی میں کہتے ہیں کہ انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایسے ملک کے ساتھ یارانہ کیا جو کٹر اسلام دشمن ہے اور کٹر پاکستان دشمن ہے، اور آج وہی پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے اور ایران کی اس جنگ میں پوری سفارتی انہیں وہ کہتے ہیں کہ سہولت کاری کر رہا ہے، ان کے ساتھ ان کی سفارت کاری کر رہا ہے اور اس معاملے کو امت مسلمہ کے معاملات کے تحت یکجہتی کے ساتھ حل کرنا چاہ رہا ہے. اینی ہاؤ، دوسری ناظرین اہم بات جہاں پر یہ ہے کہ اب اس ساری صورتحال میں چائنا کی جانب سے جو انٹری ہوئی ہے، اس انٹری کو ذرا تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کیجئے گا کہ چائنا نے اب پہلی دفعہ یہ دو ٹوک کہہ دیا کہ خبردار کہ خامنائی کو، یہ جو جو ان کے سپریم لیڈر ہیں، انہیں ہلاک نہیں کرنا، انہیں مارنا نہیں ہے. مطلب آپ تصور کیجئے کہ ایران کی جانب سے چائنا کی جانب سے کیٹیگوریکلی امریکہ کو وارن کیا گیا کہ خبردار اس کو ٹارگٹ نہیں کرنا، سپریم لیڈر کو، جو نیا سپریم لیڈر ہے. گو کہ جیسے سپریم لیڈر کی تعیناتی ہوتی ہے یا ان کے انتخاب کے حوالے سے خبر آتی ہے تو اس کے فوراً بعد بہت بڑی تعداد میں کلسٹر بموں کی بوچھاڑ کی جاتی ہے مختلف مقامات پر. تو اس لحاظ سے یعنی چائنا کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ اندر سے ایسے معاملات موجود ہیں جو کہ ان کی نئے سپریم لیڈر کی زندگی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، اور امریکہ اور اسرائیل بڑے کانفیڈنٹ ہے کہ وہ جب چاہیں، جسے چاہیں، جیسے چاہیں مار دیتے ہیں آ کے. اچھا، اب اس کے علاوہ جو اہم ترین بات ہے جو موجودہ حالات میں خود انٹرنیشنل پوڈ کاسٹرز کر رہے ہیں، تجزیہ کار کر رہے ہیں کہ اس وقت اسلامی ممالک کو آپس میں لڑانے کے لیے بڑی زبردست سازش ہو رہی ہے. اس میں ایران کی جانب سے چونکہ مسلسل خلیجی ممالک پر حملے کیے جا رہے ہیں، اور اب چونکہ امریکہ کی وہ سعودی عرب کی جانب سے بھی اور یو اے کی جانب سے بھی کیٹیگوریکلی کہہ دیا گیا کہ وہ اس کو جوابی کارروائی کریں گے، تو کیا ہوگا؟ آپس کی لڑائی ہوگی نا. تو اب یہاں پر امپورٹنٹ بات یہ کہ پاکستان جو اس وقت سفارتکاری کر رہا ہے حافظ صاحب کی جانب سے، یعنی فیلڈ مارشل کی جانب سے، جو ایران کو سمجھایا جا رہا ہے، سعودیہ کو سمجھایا جا رہا ہے، قطر کو سمجھایا جا رہا ہے، یو اے کو سمجھایا جا رہا ہے، مقصد یہاں پر یہ ہے کہ اب اس وقت ایران کو تھوڑے ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے کہ مسلسل آپ جو بمباری کر رہے ہیں اس پر خلیجی ممالک پر، ادھر بمباری آپ مت کریں، آپ ڈائریکٹ اسرائیل کو ٹارگٹ کریں. اسرائیل کو ٹارگٹ کرنا، یہاں سے اگر یہ کہا جائے کہ جناب ڈائریکٹ میزائل وہاں تک نہیں جا سکتے، تو ان کے بیلسٹک میزائل قریب قریب جا سکتے ہیں اسرائیل کو ٹارگٹ کرنے کے لیے. ان کا آئرن ڈوم سسٹم اس وقت فارغ ہوا پڑا ہے. ٹوٹل فوکس اسرائیل کو ٹارگٹ کر کے اسرائیل کو تباہ کرنے پہ لگائیں. اور یہاں پر بات جہاں پر یہ ہے کہ ایران نے بڑے بفر زونز بنائے ہیں. عراق کے اندر ایران کے بفر زونز ہیں، سیریا کے اندر بفر زونز ہیں، یمن کے اندر ان کے بفر زونز ہیں، لبنان کے اندر بفر زونز ہیں. یعنی ان کی باقاعدہ ملیشیاز موجود ہیں ان ممالک میں جن کے بارڈر قریب ترین ہے اسرائیل سے. تو یہ ان ملیشیاز کے ذریعے اسرائیل کو بڑا زبردست انگیج کر سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ اپنی پاور ادھر لگائیں مسلم ممالک میں امریکی اڈوں پر حملہ کرنے کے. کیونکہ اگر ان امریکی اڈوں سے جہاز اڑ رہے ہیں تو پھر اور بات ہے. ابھی فی الحال فوکس 100% اسرائیل اور اپنے تمام، اور وہاں جو سنی جو متحارب گروپ ہیں وہ بھی ڈیفینیٹلی اسرائیل کے مقابلے میں ان کے مخالف تو نہیں جائیں گے. تو رائٹ ٹائم ہے اسرائیل کو ٹارگٹ کرنے کا، بجائے اس کے یہ کہیں کہ جی ہمارے راکٹ ادھر تک نہیں جاتے ہیں، میزائل ادھر تک نہیں جاتے. بھائی آپ کے بندے ان کے بارڈرز پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ انہیں تو ایسی کی تیسی پھیر سکتے ہیں. تو بڑے ہوش کے ساتھ ایران کو بھی چلنے کی ضرورت ہے.